औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो इंसान कुरान पढ़ता है और पढ़ते हुए अटकता है तो उसके लिए दोहरा अजर है। सही बुखारी से रिवायत है ये 4937। यानी इंसान एक काम करना चाहे लेकिन उसको अच्छी क्वालिटी के साथ ना कर पाए, किसी मजबूरी की वजह से कि अभी सीखा नहीं या उसे अभी तक पता नहीं है, तो इसका जो अजर है वो दोहरा अजर होगा। इज्तिमाइयत के फैसले को कबूल करने की बात इतनी खुशी आइंदा है कि अल्लाह ताला बरकतों के लिए दरवाजे खोल देता है और ज़ायके सदर को भी शर सदर भी बदल देता है। इंसान एक बार अल्लाह ताला के हुक्म के आगे झुकता है तो अल्लाह ताला उसे नुसरत भी अता फरमाता है, बरकत भी अता करता है और उसके नफ्स को, उसके दिल को, उसके सीने को इस घुटन से भी बचा लेता है। लेकिन अपने मामलात को अल्लाह ताला के हवाले करना बहुत ज़रूरी है और दुआ भी ज़रूर करनी चाहिए कि रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सूरह तौहा आयत नंबर 25 से 28 तक। तर्जुमा है, ऐ मेरे रब, मेरे सीने को मेरे लिए खोल दे और मेरे काम को मेरे लिए आसान कर दे और मेरी ज़ुबान की गिरा खोल दे ताकि लोग मेरी बात समझें। घुटन बुनियादी तौर पर शैतानी अमल की वजह से होती है, कभी ये अपने नफ्स की वजह से होती है, क्योंकि इंसान अपने तौर पर ये समझता है कि ये चीज़ कभी मेरे हक़ में मुनासिब नहीं रही, उसने कभी मुझे फ़ायदा नहीं दिया, लेकिन बाद में पता चलता है कि इससे ज़्यादा फ़ायदेमंद मेरे हक़ में कुछ और नहीं है। ऐसे ही मैंने सारी ज़िंदगी गलत समझे रखा। हो सकता है कि ज़िंदगी भर के लिए वो घुटन दूर हो जाए। इस वजह से बस अल्लाह ताला के हुक्म के आगे सर झुकाना है कि या अल्लाह, मुझे तो पता नहीं और मेरा दिल भी मेरे इख्तियार में नहीं, आपने मेरे दिल को माइल भी करना है, मुझे बरकत भी अता करनी है, मेरे सीने की घुटन को दूर करना है, मेरी मदद फरमानी और मेरे काम में बरकत अता फरमानी है। तेरे हुक्म के आगे मैं झुकाया झुकी हूँ, तेरे सिवा मैं किसी के आगे झुकने वाली नहीं। इसके अलावा मेरे सिवा तेरे तो बहुत से बंदे हैं, लेकिन तेरे सिवा मेरा कोई आका नहीं, तेरे सिवा मैं किसी के सामने झुक नहीं सकती। आप महसूस करते हैं जैसे अपनी बात को शेयर करने से खुद को दूसरों को समझ आती है, सिर्फ पढ़ने से वैसे समझ नहीं आती। इंसान की बात गलतियाँ ऐसी होती हैं कि सच्चे दिल से अल्लाह ताला से तौबा कर लो तो सर्टिफिकेशन मिल जाती है, लेकिन बाज़ों का सर्टिफिकेशन नहीं मिल रही होती। जैसे आज से पहले जब मैं नमाज़ पढ़ती थी तो मेरी नमाज़ ऐसी नहीं होती थी, अब अल्हम्दुलिल्लाह बहुत फ़र्क आया है। अब महसूस होता है कि अल्लाह ताला मुझे देख रहे हैं और मैं सही शौर के साथ नमाज़ पढ़ती हूँ। लेकिन मैंने जो नमाज़ें छोड़ दी, जो ऐसे ही बेदहाने में पढ़ी, इनका कफ़ारा क्या है? बात यह है कि जिस वक्त इंसान नमाज़ छोड़ता है वो ईमान वाला नहीं रहता, उसका ईमान के साथ ताल्लुक़ नहीं रहता। नमाज ऐसा फ़र्ज़ है जो वक्त की पाबंदी के साथ अल्लाह ताला ने हमारी ड्यूटी लगाई है। अगर पहले नमाज़ें छोड़ी हैं तो उसका मतलब तो ये है कि इस्लाम तो कबूल ही अब किया है। ये कोताहियाँ तौबा के साथ दूर हो सकती हैं। दूसरी बात यह है कि कुरान पाक में सूरह हुद में आयत नंबर 114 में है, इन्नल हसानातिल युदहिबन सय्यिआति, यकीनन नेकियां बुराइयों को दूर कर देती हैं। नवाफिल पढ़ें, अल्लाह ताला से तौबा करें, तौबा के नवाफिल पढ़ा करें, और जब आप अपने दिल की सर्टिफिकेशन के लिए नेकी के बड़े बड़े काम करेंगे कि अल्लाह ताला मुझे माफ़ फरमा देंगे, तो इंशाअल्लाह ताला इससे भी काफ़ी फ़ायदा होगा। सोच कर काम किया करें। मतलब जब आप दूसरों तक अल्लाह ताला के पैगाम को पहुंचाने के लिए निकलती हैं तो ये नियत करके निकले कि या अल्लाह, मेरे जो पिछले गुनाह हुए, गलतियाँ हुई, मैं उनके कफ़ारे के तौर पर चाहती हूँ कि बड़ा काम करूँ ताकि आप राज़ी हो जाएं। मुझे अफसोस होता है कि हमारे आसपास कुछ ऐसे अफराद भी हैं जिनसे मिलने को दिल नहीं करता, बात करने को दिल नहीं करता, लेकिन सिर्फ ये सोच को बात करते हैं कि अल्लाह ताला की खातिर करनी है बात। तो क्या ये भी सरकशी है? इंसान के अंदर ये फीलिंग्स होती हैं जो अंदर उठती रहती हैं। इसकी कुछ वजूहात भी होती हैं कि किसी का रवैया पसंद नहीं है या किसी के साथ आप क्लैश होता है। तो इस मामले में बताएं कि हमें क्या करना चाहिए। इस मामले में हमें करना चाहिए, बात यह कि अगर आप
اس بات کو اوپن چھوڑ دیں، مجھے فلاں کا رویہ پسند نہیں، یعنی کہ میرا اسے دیکھنے کو یا بات کرنے کو دل نہیں کرتا، یا اللہ صرف آپ کی خاطر تو یہ بات لمبے عرصے تک نہیں چلے گی، اللہ تعالیٰ کی خاطر انسان بھی مل کے تلخی دور نہیں ہوتی، تو علاج کی ضرورت ہے۔ ایسے موقع پر انسان اپنے آپ سے یہ سوال کیوں نہیں کرتا کہ اگر میں بھی اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہوئی اور ایسے ہی اللہ تعالیٰ مجھے دیکھنا نہ چاہیں یا ایسے ہی نظر انداز اگنور کرنا چاہیں، پھر میں کیا کروں گا، کیا کروں گی؟ میں کیوں دوسروں کو برا سمجھتی ہوں، کیوں دوسروں کو برا سمجھتا ہوں؟ ہو سکتا ہے اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ مجھے اپنی نظروں سے گرا دے، مجھ سے ناراض ہو جائیں۔ آخر میرے اندر کیا چیز اس سے زیادہ ہے؟ میں کس کی وجہ سے اترا رہی ہوں؟ مال کی وجہ سے، اپنے حسن کی وجہ سے، یا خاندان کی وجہ سے، یا میری حیثیت زیادہ مضبوط ہے؟ کون سی ایسی چیز ہے جس نے ہمیشہ باقی رہ جانا ہے؟ جب اصل حیثیت اعمال کی ہے تو پھر اس کے اعمال دیکھیں، ہو سکتا ہے اس کے کتنے ہی اعمال ہوں جو دوسروں سے زیادہ بہتر ہوں، ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ کی نظر میں وہ مجھ سے زیادہ اچھا انسان ہو کہ جسے ملنے کو میرا جی نہیں چاہتا۔ فیصلے اپنے نفس سے کیوں لیتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کی نظروں سے دیکھنا چاہیں کہ وہ کیا چاہتے ہیں، اور ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ کی نظروں میں زیادہ متقی ہوں، زیادہ پرہیزگار ہوں۔ دوسروں کے بارے میں اپنا نقطۂ نظر صحیح کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ کوئی زیادہ لمبا چوڑا کام نہیں ہے کہ جو اچھا نہیں لگتا اس کو گفٹ کر دیں۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا بہت اچھا طریقہ کار سکھایا ہے، تحادو تحابو، تم ہدیے کا لین دین کرو، تم آپس میں محبت کرنے لگو گے۔ یعنی کہ محبت بڑھانے کے لیے سلام کریں، سلام کو رواج دیں، تحائف کو رواج دیں، کھانے کھلائیں، خود ہی معاملہ ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ اگر کسی کے اندر واقعی برائی ہو تو بھلا ہمارے اندر کون سا برائی نہیں ہے؟ اگر اللہ تعالیٰ ہمیں اس دھرتی پر رہنے کی اجازت دیتا ہے تو اس فرد کو کیوں نہیں اجازت دیتی؟ یعنی یہ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے فیصلہ ہونا چاہیے۔ اگر اللہ تعالیٰ ہمیں اجازت دے رہا ہے اور ہم اس کی برائی کو برداشت کر پا رہے ہیں تو اپنی برائیوں کو دیکھیں۔ واقعی اگر برائی ہے تو آپ کا حق نہیں ہے کہ اسے برا سمجھیں، آپ نے اس نے سلوک ہی کرنا ہے۔ اگر کسی میں کوئی برائی بھی ہے تو ہم اس کی برائی کی وجہ سے اس سے برا سلوک نہیں کریں گے۔ جو ہمارا فرض بنتا ہے وہ یہ ہے کہ ہم اس کے ساتھ حسن سلوک کریں، چاہے وہ انسان جیسا بھی ہے۔ ہو سکتا ہے اللہ کی نظر میں وہ ہم سے زیادہ اچھا ہو، ہم نہیں جانتے کسی کے بارے میں، اللہ بہتر جانتے ہیں بے شک۔ تو برائی کو دیکھ کر اس سے روکنا چاہیے بجائے کہ اس کے ساتھ بات کرنا چھوڑ دیں۔ اگر کسی کے اندر برائی ہے پہلے تو ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم اسے روکیں، یہ نہیں کہ اس سے بات کرنا چھوڑ دیں۔ بات کرنا چھوڑنا یعنی نفس کا ایک اور ذر ہے کہ برے افراد ہیں، برے کام کرتے ہیں، لہٰذا میں بات نہیں کروں گی۔ جس کمیونٹی میں انسان رہتا ہے اگر وہاں عیسائی ہوں یا دوسرے غیر مسلم ہوں، وہ غلط کام کر رہے ہیں تو انسان ان کو بھلائی کی طرف بلائے، اچھے طریقے سے بتانے کی کوشش کرے۔ ایسی بات نہیں ہے کہ انسان اپنا پیغام کنوے نہیں کر سکتا، بے شک وہ نہ مانے، لیکن آپ کا جو فرض ہے وہ ادا ہو گیا۔ اگر ہم نے کسی کو اچھا پیغام دے دیا، وہ برے راستے پر چل رہا ہے، تو ہمارا جو فرض بنتا ہے ہم نے اسے نیک راستہ بتانا۔ اگر وہ اس پہ چلے نہ چلے وہ اس کا معاملہ ہے، ہم نے اپنا فرض ادا کر دیا۔ آپ نے اپنی طرف سے تو یہ کام کر لیا ہے، یعنی کہ آپ نے اپنا فرض ادا کر دیا۔ یہی تو وجہ جو ہم اپنے ذہنوں میں بٹھائے بیٹھے ہیں، جس کی وجہ سے اسلام کی دعوت نہیں پھیلتی، کہ لوگوں نے برائی کو برا سمجھنے کی بجائے برا کام کرنے والوں کو برا سمجھنا شروع کر دیا اور انہیں روکنا چھوڑ دیا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم اہدنا الصراط المستقیم، اللہم اہدنا الصراط المستقیم، اللہم اہدنا الصراط المستقیم۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت ونستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔